जब तक ये प्रमोशन पॉलिसी अप्रूव नहीं होती और इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं होता तब तक जो है वो हमारा एहतजाज जारी रहेगा। आज यहाँ पे हम आए थे और यहाँ पे मुल्क गी सतह का एहतजाज था, जिसमें पाकिस्तान की दूर दराज इलाकों से, कराची से, कोयटा से, दीर से, आज़ाद कश्मीर, कोटली, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट और इस तरह के पी जो है वहाँ पे अपर दीर, लोअर दीर, सवात और साथ मालाकंड, पेशावर, मर्दान, हज़ारा, अरीपुर, एबटाबाद और रावलपिंडी, इस्लामाबाद और फिर पंजाब की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ से यहाँ पे उस्ताज़ा आए थे। उन्होंने आज प्रोटेस्ट किया है और HEC ने जो है वो अड़दर्मी बरकरार रखी है और जो है उस्ताज़ा के मुतालबात के ऊपर कान नहीं धरे। ये कितना जुल्म है, नाइंसाफ़ी है। तो हमारी उस्ताज़ा की तंजीमें पहले से मौजूद थी, फवासे के नाम से मौजूद है, लेकिन उन्होंने इस मसले को नहीं उठाया हुआ था। फिर ये 3 साल पहले जो हमारे कायदीन हैं, डॉक्टर समीउर रहमान हैं, डॉक्टर इम्तियाज़ हैं, डॉक्टर जान मोहम्मद हैं और इस तरह के जो हैं लीडर्स हैं, उन्होंने ये चीज़ रियलाइज़ की और फिर उन्होंने आल पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज़ BPS टीचर्स एसोसिएशन बनाई, जिसका अब नाम हमने रखा है आल पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ BPS टीचर्स एसोसिएशन। और वो पिछले 3 साल से जो है ना वो इसके लिए कैंपेन कर रही है। और आपका ये सवाल वैलिड है कि ये पहले चीज़ होनी चाहिए थी, लेकिन अभी मतलब देर आए दुरुस्त आए। अब ये सामने काफ़ी मजमा आपने इकट्ठा किया हुआ है और एक एहतजाज कर रिकॉर्ड करवा रहे हैं। सबसे पहले व्यूअर को ये बताइएगा एहतजाज की किस नौयत का है और किस वजह से ये कर रहे हैं एहतजाज? देखिए, यहाँ पे जो पाकिस्तान की सरकारी जामियात हैं, इसमें कोई 50,000 से ज़्यादा जो उस्ताज़ा हैं वो पढ़ा रहे हैं। उनमें से BPS टीचर जो हैं उनको राइट टू प्रमोशन नहीं है। ये देखिए, ये पाकिस्तान की जो है जितने भी सरकारी महकमे हैं, जितने भी सरकारी इदारे हैं, उनके सब मुलाज़मीन के पास राइट टू प्रमोशन है, उनकी महकमाना तरक्की होती है। लेकिन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर वाहिद तबका है जिसकी प्रमोशन नहीं होती। और इसके लिए साल से जो यूनिवर्सिटी प्रोफेसर हैं वो एक ही स्केल में भर्ती होते हैं और 20, 25, 30 साल सर्व करने के बाद उसी स्केल में रिटायर हो जाते हैं। तो ये जो वाकई मुलाज़मीन को हक़ हासिल है, इसी हक़ के उसूल के लिए यूनिवर्सिटी उस्ताज़ा जो हैं वो HEC के सामने पिछले 3 साल से एहतजाज भी कर रहे हैं, मुज़ाकरात भी कर रहे हैं। और मुज़ाकरात के दौरान जो है वो HEC ने कई बार इस बात से इत्तेफाक किया है कि यूनिवर्सिटी उस्ताज़ों को भी प्रमोशन का हक़ मिलना चाहिए। और फिर उन्होंने ये कहा कि हम जो है 2-3 महीने के अंदर पॉलिसी मंजूर करके नोटिफिकेशन जारी करेंगे। और ये एक दफ़ा नहीं हुआ, 3-4 दफ़ा जो है HEC की इंतज़ामिया ने उस्ताज़ा के साथ एग्रीमेंट्स किए और ये कमिटमेंट की। फिर इसके अलावा जो सेनेट है और नेशनल असम्बली है, उनकी जो स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं, उनने भी इंस्ट्रक्शन दिए हैं HEC को और वहाँ पे HEC के इंतज़ामिया ने वहाँ पे कमिटमेंट दी है कि हम ये प्रमोशन पॉलिसी जो है वो अप्रूव करवा के इसको नोटिफाई करेंगे। लेकिन बहुत लंबा अर्सा गुजर गया। मतलब ये है कि अगर अब नेशनल असम्बली की जो स्टैंडिंग कमेटी है वहाँ पे जो कमिटमेंट दी गई उसको गुजरे हुए शायद 1.5 साल होने वाला है। सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी वहाँ पे जो कमिटमेंट दी गई उसको 1 साल होने वाला है। और HEC ने जो बाकी आखिरी जो कमिटमेंट दी थी वो थी नेशनल असम्बली की स्पेशल कमेटी फॉर अग्रीव्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़, वहाँ पे जो कमिटमेंट दी थी उसको 3 महीने होने वाले हैं। लेकिन अभी तक HEC ने वो प्रमोशन पॉलिसी अप्रूव नहीं करवाई। और हम ये चाहते हैं जी। अरे सर बताइएगा कि आप जैसे एज है उससे हिसाब अगर लगाया जाए तो यहाँ की काफ़ी सर्विस हो चुकी होगी। जी। इतनी सर्विस होने के बाद आज आप लोगों को एहतजाज करना क्यों ज़रूरी समझते हैं? और पहले क्या इस हवाले से आपने कभी बात नहीं की कि आप लोगों को परमानेंट किया जाए? देखिए, ये जो आपका सवाल है बहुत अहम है। यहाँ पे मैं अगर आपको मिसाल दूँ तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में कुछ उस्ताज़ा जो हैं वो 30 और 35 साल उन्हें सर्विस की और वो लेक्चर भर्ती हुए। और उनके उस्ताज़ा जो हैं उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो डिफरेंट महकमों में जाके सेक्रेटरी जाके मतलब उनकी प्रमोशन हो के सेक्रेटरी बन गए। उनके स्टूडेंट्स हैं वो जजेस बन गए, चीफ जस्टिस बन गए। उनके स्टूडेंट्स हैं आर्मी के आला ओहदों में पहुंच गए। लेकिन वो 30-35 साल सर्विस करने के बावजूद लेक्चर ही रिटायर हुए। जब तक ये प्रमोशन पॉलिसी अप्रूव नहीं होती और इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं होता तब तक जो है वो हमारा एहतजाज जारी रहेगा। आज यहाँ पे हम आए थे और यहाँ पे मुल्क गी सतह का एहतजाज था, जिसमें पाकिस्तान की दूर दराज इलाकों से, कराची से, कोयटा से, दीर से, आज़ाद कश्मीर, कोटली, मुजफ्फराबाद, रावलाकोट और इस तरह के पी जो है वहाँ पे अपर दीर, लोअर दीर, सवात और साथ मालाकंड, पेशावर, मर्दान, हज़ारा, अरीपुर, एबटाबाद और रावलपिंडी, इस्लामाबाद और फिर पंजाब की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ से यहाँ पे उस्ताज़ा आए थे। उन्होंने आज प्रोटेस्ट किया है और HEC ने जो है वो अड़दर्मी बरकरार रखी है और जो है उस्ताज़ा के मुतालबात के ऊपर कान नहीं धरे। ये कितना जुल्म है, नाइंसाफ़ी है। तो
تو ہماری اساتذہ کی تنظیمیں پہلے سے موجود تھیں، ففاسے کے نام سے موجود ہے، لیکن انہوں نے اس مسئلے کو نہیں اٹھایا ہوا تھا۔ پھر یہ 3 سال پہلے جو ہمارے قائدین ہیں، ڈاکٹر سمیع الرحمان ہیں، ڈاکٹر امتیاز ہیں، ڈاکٹر جان محمد ہیں، اور اس طرح کے جو ہیں لیڈرز ہیں، انہوں نے یہ چیز ریئلائز کی، اور پھر انہوں نے آل پاکستان یونیورسٹیز بی پی ایس ٹیچر ایسوسیشن بنائی، جس کا اب نام ہم نے رکھا ہے آل پبلک یونیورسٹیز بی پی ایس ٹیچرز ایسوسیشن، اور وہ پچھلے 3 سال سے جو ہے نا وہ اس کے لیے کیمپین کر رہی ہے۔ اور آپ کا یہ سوال ویلڈ ہے کہ یہ پہلے چیز ہونی چاہیے تھی، لیکن ابھی مطلب دیر آئے درست آئے، اب یہ یونیورسٹی اساتذہ کو یہ جو احساس ہو گیا ہے۔ کچھ ٹائم پہلے پنجاب کے اساتذہ چاہے یونیورسٹیز کے ہوں یا اسکول کے، یہ معنی لیتے ہیں کہ استاد جو ہے ایک قوم کا محسن ہوتا ہے، وہ سڑکوں پہ نظر آیا ہے پراپرلی، خواتین بھی شامل تھی، باپردہ خواتین دیکھی گئی، ٹیچرز جو کہ روڈوں پہ رول رہی تھیں، اور انہوں نے بھی احتجاج میں شرکت کی، تو اس وقت بھی کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیے، ایک تو بات یہ ہے کہ وہ چونکہ پنجاب کا معاملہ تھا، یہ ملک گیر معاملہ ہے، پھر وہ اسکولوں کے اساتذہ تھے اور یہ یونیورسٹی کے اساتذہ ہیں، اور انہیں جب پروٹیسٹ لانچ کیا تو وہ انہوں نے ہم سے رابطہ بھی نہیں کیا کہ ہم ان کے ساتھ دیتے، لیکن ہم نے ان کی جو اسٹرگل تھی، جسٹ کاز تھا، ہم نے ان کو سپورٹ کیا، ہم نے اسٹیٹمنٹس دی کہ ان کی اسٹرگل جائز ہے، ان کو جو ان کے رائٹس ملنے چاہیے، اور یہ اگر گورنمنٹ اسکولوں کو پرائیویٹائز کر رہی ہے یا ان کی اساتذہ کی پینشن ختم کر رہی ہے تو یہ ظلم ہے، زیادتی ہے، اور خاص طور پہ تعلیم چاہے وہ پرائمری سطح پہ ہو یا ہائر لیول کی ایجوکیشن ہو، اس کو پرائیویٹائز کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو غریب کا بچہ ہے وہ نہیں پڑھ پائے گا، صرف جو امیر کا بچہ ہے تعلیم اس کے لیے جو ہے وہ مطلب اس کی سہولت ہوگی، غریب کے بچے کے لیے نہیں ہوگی۔ اب یہاں پہ اتنی مہنگائی ہے کہ لوگوں کے لیے روٹی جو ہے 3 وقت کی حاصل کرنا مشکل ہے۔ اگر آپ لوگوں کو کہیں کہ وہ تعلیم جو ہے وہ بھی خریدیں، اس کو بھی آپ جو ہے نا پرائیویٹائز کر رہے ہیں، تو لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کے لیے بھاری فیسیں ادا کریں۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ نہ اسکولوں میں، نہ کالجوں میں، اور نہ یونیورسٹی سطح پہ غریبوں کے بچے پڑھ پائیں گے۔ تو یہ جو ہماری اسٹرگل ہے ایک طرح سے یہ بھی ہے کہ جو یہ پورا جو ایک سلسلہ کیا جا رہا ہے، اداروں کی نجکاری اور یونیورسٹیوں کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے وسائل خود پیدا کریں، یہ بھی غلط ہے۔ اس کا رزلٹ یہ نکلے گا کہ جو غربا کے جو بچے ہیں وہ تعلیمی اداروں سے دور ہو جائیں گے، وہ تعلیم حاصل نہیں کر پائیں گے، اور ہمارے ملک کے جو بے شمار مسائل ہیں اس میں سے سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ تعلیم نہ ہونا یا تعلیم کم ہونا ہے۔ ہم کہتے ہیں دہشت گردی جیسا سنگین مسئلہ ملک کو درپیش ہے، اور اس کی ایک وجہ جو ہے وہ تعلیم نہ ہونا ہے۔ سر، آپ کے ساتھ طلباء بھی جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ہیں، یا آپ صرف اساتذہ ہی احتجاج کر رہے ہیں یا لیکچرر احتجاج کر رہے ہیں؟ دیکھیے، ہم استاد ہیں، ہم خود بھی نہیں چاہتے کہ ہم پروٹیسٹ کریں، ہمارا کام کلاسوں میں پڑھانا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ پڑھائیں کلاسوں میں۔ آج بھی جو پنڈی اسلام آباد کی بہت سی یونیورسٹیاں ہیں کہ ان کے اساتذہ جو ہیں وہ اپنی یونیورسٹیوں میں گئے، وہاں پہ انہیں کلاسیں لیں یا ایگزام لیے، باقی جو ان کی ڈیوٹی تھی انہیں وہ پرفارم کی، اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ جو اسٹوڈنٹس کا ہے جو ان کی ایجوکیشن ہے وہ سفر کرے۔ اور یہ بھی ہوا کچھ ٹیچر جہاں پہ آئے اور پھر انہوں نے جا کے کلاسیں لی اور ان کے بدلے میں دوسرے ٹیچر آ گئے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹ کا جو ایجوکیشن جو ہے، جو پروسیس ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو، ہم چاہتے ہیں کہ وہ پروسیس چلتا رہے، اور ہم کسی طور بھی نہیں چاہتے کہ اسٹوڈنٹس ہے وہ ہمیں سپورٹ کریں۔ لیکن یہ اگر کوئی بات بڑھ جاتی ہے اور کل اسٹوڈنٹس خود یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے اساتذہ کا سڑکوں پہ اوپر ہیں اور ہمیں بھی ان کو جوائن کرنا چاہیے، تو پھر ہم ان کو شاید روک نہیں پائیں گے، لیکن ہم ان کو کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ وہ ہمارے ساتھ سڑکوں میں نہیں۔ بہت شکریہ سر۔